अस्सलामुअलैकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। बहुत शुक्रिया लिसनर्स आपका, आप सब ने मुझे इतनी बेस्ट विशेस दी, मेरे लिए दुआएं की कि मैं ठीक हो जाऊं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, थैंक यू वेरी मच। मेरी कल वाली स्टोरी पर मेरे जितने भी लिसनर्स ने मुझे कमेंट किए थे, उन सब के नेम्स इस वीडियो के लास्ट में मैं ऑन एयर करूँगी, सो प्लीज़ कीप लिसनिंग। लिसनर्स, आज आप लोगों के लिए मैं एक और बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। और ये खौफनाक कहानी मेरी अम्मी के मामू नाना अबू की ही दौर की एक कहानी है, जिनकी पहले भी काफ़ी खौफनाक कहानियाँ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, जो कि ख़ुद एक जाने माने आमिल थे, जो कि ख़ुद जिन्नात, चुड़ैलों और आफतों और गैर मरी मखलूक़ात को फेस कर चुके थे अपनी ज़िंदगी में। उन्हीं के दौर की एक कहानी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। नाना अबू के दौर की ये बात है, जब वो बिल्कुल यंग हुआ करते थे। उस दौर में दूसरे गांव के लोग इनके गांव में आकर व्यापार किया करते थे। सीजनल गुड्स को एक्सचेंज किया जाता था, इसी के ज़रिए कारोबार किए जाते थे। लाइक सर्दियों के मौसम में दूसरे गांव से जो मसनूआत होती थी, जिनमें बहुत खाने पीने वाली चीज़ें होती थीं, वो दूसरे गांव के लोग इनके गांव में आकर व्यापार किया करते थे। और गर्मियों के मौसम में इनके गांव से दूसरे गांव के इलाकों में सत्तू, शक्कर और ऐसी चीज़ें भेजी जाती थीं। उन दौरों में इस तरह से कारोबार और व्यापार किए जाते थे। ज़्यादातर लोग सफ़र तब पैदल किया करते थे। अगर एक से दूसरे या तीसरे गांव में जाना होता था तो काफ़िलों की शक्ल में लोग जाया करते थे, और वहाँ पर 1 से 2 दिन क़याम करके अपने सारे माल फ़रोख्त करके वो लोग वापस आ जाया करते थे। सर्दियों का सीज़न था। नाना अबू के गांव में उनके गांव से तकरीबन 2-3 गांव छोड़ के कुछ व्यापार के लिए कुछ लोगों ने आना था, व्यापारियों ने, जो कि उनके गांव में मेवाजात और इस तरह की मीठे गुड़, जिनमें ड्राई फ्रूट्स लगे होते हैं, और ऐसी चीज़ें और सर्दियों की मसनूआत जो इनके गांव में आसानी से अवेलेबल नहीं थी, उस सिलसिले में उन लोगों ने आना था। जैसे ही उनका काफ़िला बैलगाड़ियों पर सामान लेकर, साथ खुद पैदल चलते थे ज़्यादातर लोग, और जब आधे रास्ते में थक जाते थे तो उन्हीं बैलगाड़ियों पर बैठकर बाकी सफ़र तय कर लिया जाता था। मगर ज़्यादातर उन दौरों में लोग पैदल ही सफ़र किया करते थे। जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस स्टोरीज़ में भी बताया है कि वहाँ पर एक गांव बहुत मशहूर था, चक 88, जहाँ पर आज के दौर में भी माना जाता है कि जिन्नात, आफतें, चुड़ैलें बहुत ज़्यादा हैं। और नाना अबू लोगों के उस दौर में तो वो चीज़ें इस हद तक होती थीं कि रात के टाइम बाकायदा लोगों की हवेलियों में और उन गांव की सड़कों पर, गलियों में वो चीज़ें भागा करती थीं, और उनसे बचने के लिए आग जलाया करते थे लोग। बाकायदा हर घर, हर हवेली में, सहन में एक ऐसी जगह बनाई जाती थी जहाँ पर उनसे बचने के लिए आग जलाई जाती थी। इसी तरह वो जो व्यापारी थे अपना काफ़िला लेकर आ रहे थे, उन लोगों को वहाँ से निकलते निकलते कुछ टाइम हो गया। रोशनी से पहले पहले उन्होंने इस गांव में पहुँचना था, क्योंकि रात के टाइम रेगिस्तान के इलाके, जंगलात, और वहाँ पर आफतों और चुड़ैलों और गैर मरी मखलूक़ात का बहुत ज़्यादा खौफ होता था लोगों में। लोग रोशनियों में ही अपने घरों में वापस आ जाया करते थे। बहुत कम ऐसा होता था कि रात के टाइम कभी कोई मुसाफिर अगर देर से पहुंचता भी था तो उसको रिसीव करने के लिए पहले से ही स्टेशन पर कोई ना कोई मौजूद होता था। उन लोगों का काफ़िला एक ऐसी जगह से गुजर रहा था जहाँ पर एक बहुत ही कदीम पुराना कब्रिस्तान था। वो एक गांव क्रॉस कर चुके थे और अभी उन्होंने 2 गांव क्रॉस करके इनके गांव में आना था। जिस गांव का वो कब्रिस्तान था वो वही चक 88 था, जो कि मशहूर तरीन था कि वहाँ पर आफतें और चुड़ैलें दिन के टाइम भी उन जंगलात और कब्रिस्तानों में लोग देखा करते थे।
उनकी एक सबसे पीछे वाली जो बैलगाड़ी थी, उसका जो एक टायर होता है वो किसी तरह से ख़राब हो गया। इस तरह से महसूस हुआ जैसे वो लूज़ हो गया है या खुल गया है, इस तरह से कोई प्रॉब्लम हुई। तो एकदम से वो सारा सामान उस बैलगाड़ी से नीचे गिर गया। बड़ी मुश्किल से दोबारा उन लोगों ने उस टायर को ठीक किया और उस सामान को दोबारा ऊपर लोड करके उसी तरह से चलने लग गए। जिस दौरानिए में, जिस ड्यूरेशन में वो लोग सामान सेट कर रहे थे, कब्रिस्तान के उस तरफ से खौफनाक आवाज़ें आ रही थीं, जैसे दूर कहीं कोई बैठ के ऊंची आवाज़ में रोता है और कभी चीखता है। वो उन इलाकों से वाकिफ़ थे, सब जानते थे कि इन इलाकों में क्या कुछ होता है। जल्दी जल्दी उन लोगों ने अपना वो काम समेटा और वहाँ से निकलने की कोशिश की। थोड़ा ही आगे गए तो एकदम से उनकी जब पीछे नज़र पड़ी तो उनकी बैलगाड़ियों के पीछे बिल्कुल झुकी हुई काले से लिबास में एक बूढ़ी माई चलती हुई आ रही थी। वो लोग बड़े हैरान हुए कि हम लोगों के काफ़िले के साथ तो कोई औरत थी ही नहीं, फिर ये कौन है जो हमारे काफ़िले के साथ आ रही है। वो उनके काफ़िले के नज़दीक थी और उनके साथ साथ चलती हुई आ रही थी। पहले उन्होंने ये चाहा कि हम इससे पूछते हैं कि ये कौन है, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि हो सकता है इधर इलाके की कोई हो और अगले गांव में जा रही हो। अभी वो उस गांव को पूरी तरह से क्रॉस उन्होंने नहीं किया था, एकदम से ऐसा महसूस हुआ जैसे आंधी आने लग गई है। रेतले इलाके हैं, वो सब रेगिस्तान के इलाके हैं। रियासत बहावलपुर के ये सारे गांव हैं और वो सारे रेगिस्तान के इलाके हैं। वहाँ पर अगर ज़रा सी भी आंधी तूफ़ान आता है तो वो रेत इस तरह से उड़ती है कि कुछ देखना मुश्किल हो जाता है। जैसे ही वो थोड़ा सा तूफ़ान आना शुरू हुआ तो वो रेत इस हद तक उड़ने लगी कि इंसानों से तो क्या, जानवरों से भी नहीं चला जा रहा था। सब ने यही मुनासिब समझा कि थोड़ा सा एक साइड पर क़याम करते हैं और उसके बाद बाकी सफ़र जारी करेंगे। तकरीबन टाइम असर का होने वाला था तब। अब ये भी परेशानी थी कि चौथे गांव में जाना है, वहाँ पर जाते जाते कहीं रात ना हो जाए। और फिर जो हालात थे उन इलाकों के, उनसे वो सब वाकिफ़ थे। जैसे इन लोगों ने एक साइड पर अपनी माल गाड़ियाँ लगाईं, बैल गाड़ियाँ जिनके ऊपर वो सारे सामान थे उनके, बिल्कुल एक साइड पर दरख्तों के नीचे इन लोगों ने स्टे किया। तो ये लोग क्या देखते हैं कि वो जो बूढ़ी माई इनके काफ़िले के पीछे पीछे चलती आ रही थी, वो थोड़ी सी दूर होकर एक दरख्त के नीचे बैठ गई। अब मौसम इस तरह का हो रहा था जैसे बारिश आएगी। ये लोग काफ़ी परेशान थे कि हमने काफ़ी दूर जाना है, अगर ये मौसम ऐसा ही रहा और बारिश आ गई तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग तो गांव से भी दूर हैं। थोड़ी ही देर के बाद इन लोगों को इस तरह से आवाज़ें आई जैसे बड़ी खौफनाक आवाज़ों में कोई चीज़ गुर्रा रही है, और उसका चेहरा उन दरख्तों की तरफ था, इनकी तरफ उसकी कमर थी। इन लोगों ने यही सोचा कि इन आवाज़ों को हम जितना हो सकता है इग्नोर करते हैं। आयतल कुर्सी का विर्द सब ने शुरू कर दिया, आयतल कुर्सी पढ़नी अपने बचाव के लिए, क्योंकि वो आवाज़ें बहुत ही खौफनाक थीं। जैसे ही लोगों ने आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की, वो जो औरत, बूढ़ी औरत दरख्त के नीचे बैठी थी, वो उठ के दरख्तों के अंदर चली गई। इन लोगों ने वाज़िया देखा कि वो अंदर चली गई है। उनमें से एक आदमी उठा। ये लोग सारे खाना खाने लग गए कि हम लोग इतने में खाना खा लेते हैं, फिर बाकी का सफ़र जारी करेंगे जब मौसम ठीक हो जाएगा। इनमें से एक आदमी उठा और उसने ये कहा कि हो सकता है वो गांव की कोई बूढ़ी औरत हो, तो उसको भी अपने खाने में से थोड़ा सा खाना दे देते हैं, इस तरह से उसकी मदद भी हो जाएगी। जैसे ही वो आदमी उस औरत की तरफ गया, उसको आवाज़ दी, तो उसको ऐसा लगा जैसे बिल्कुल आहिस्ता आवाज़ में कोई रो रहा है। थी वो दरख्त की दूसरी तरफ ही। उसने फिर आवाज़ दी कि मैं आपके लिए खाना लेकर आया हूँ, ये खाना आप खा लें। जैसे ही वो आगे गया तो वो क्या देखता है कि वो झुक कर बैठी हुई है ज़मीन पर। इसने उसको 2 दफ़ा बुलाया, वो चुप कर गई और इसकी तरफ उसने तवज्जो ही नहीं की। तीसरी दफ़ा जब ये खाना उसके आगे करने लगा, उसने अपना चेहरा इसकी तरफ किया तो उसका चेहरा बहुत ही भयानक था, बहुत ही खौफनाक उसका चेहरा था, जिस तरह से वो कोई चुड़ैल थी, लंबे लंबे दांतों वाली। उसके हाथ भी सारे जले हुए थे। जैसे इसने देखा, अभी ये पीछे पलटने ही लगा था कि उस जैसी कई वहाँ पर बनकर बैठ गई।
وہ ایک سے ڈر کے بھاگا تو اس جیسی کئی اور وہاں پر 15-20 اسی حلیے کی بیٹھی ہوئی اور ان سب نے شور مچانا شروع کر دیا۔ جب اس نے یہ دیکھا اس کو تو ہوش ہی نہیں رہی، وہ وہاں سے بھاگا اور شور مچاتا ہوا اللہ اکبر کے نعرے لگاتا ہوا کہ بھاگو یہاں سے، وہ ہمارے پیچھے ڈائنیں لگ گئی ہیں یا چڑیلیں لگ گئی ہیں، بھاگو یہاں سے۔ اس کا شور شرابہ سن کے جب انہوں نے دیکھا کہ پیچھے سے بھی چیخوں کی آوازیں آ رہی ہیں، ان کو اپنا سامان وہیں بھولا، سب نے اسی طوفان آندھی میں بھاگنا شروع کر دیا۔ وہ لوگ یہ بھول گئے کہ ہم لوگوں کے پاس کیا ہے کیا نہیں، اپنی جان بچانے کے لیے ان لوگوں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ بھاگتے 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 وہ اسی چکٹھاسی میں پہنچ گئے، کیونکہ وہ بالکل اسی کے پاس ہی تھے۔ وہاں پر جا کر شور مچایا تو اس گاؤں کے جو لوگ تھے، جیسے انہوں نے اتنے سارے لوگوں کی چیخوں کی آوازیں سنی، سب باہر نکل آئے۔ وہاں پر ایک گھر میں ان لوگوں نے قیام کیا، انہوں نے ساری بات بتائی کہ ہم لوگوں کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے، ہم لوگوں کی پہلے جو بیل گاڑی تھی اس کا ٹائر خراب ہوا، پھر وہ عورت ہمارے پیچھے لگ گئی، جب ہم اس کو کھانا دینے گئے تو وہاں پر کئی اس شکل کی اور بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ لوگ بہت ڈرے ہوئے تھے، مال بھی ان کا سارا ادھر تھا، کافی زیادہ ان کی چیزیں تھیں، اس میں نقصان کا بھی ڈر تھا۔ وہ لوگ بہت ہی گھبرائے ہوئے تھے۔ تو ان کے گاؤں کے جو سارے لوگ وہاں پر اکٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہی کہا تھا کہ یہ گاؤں تو مشہور ہے کہ ہم لوگ تو یہاں پر شام کے ٹائم کبھی گھر سے باہر نکلتے ہی نہیں ہیں، ہر کوئی اپنے گھروں میں چاہے سردیاں ہوں چاہے گرمیاں ہوں ٹائم سے ہی چلا جاتا ہے، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ اس گاؤں میں انافتوں اور چڑیلوں کا بسیرا ہے، اور جو کوئی بھی یہاں سے گزرتا ہے وہ اس کے ساتھ ایسا ہی کرتی ہیں۔ سردیوں کے موسم میں اس ٹائم تک تقریباً ہر طرف ویرانہ ہو جاتا ہے، اسی لیے تم لوگوں کو اکیلا کر کے وہ تم لوگوں کے پیچھے لگ گئی۔ اور وہ جو قبرستان ہے وہ بہت ہی پرانا اور قدیم قبرستان ہے، وہاں پر تو دن کے وقت بھی کوئی نہیں گزرتا جہاں پر تم لوگ پھنس گئے تھے۔ وہ لوگ بہت ڈرے ہوئے تھے کہ ہم لوگوں کا مال بھی ہے سارا وہاں پر۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد کافی بارش شروع ہو گئی، اور جب بارش رکی تو گاؤں کے ان لوگوں کو لے کر وہ سارے اس جگہ پر آئے۔ ان کا مال درختوں کے نیچے تھا، کچھ تھوڑی بہت ان کی چیزوں کی بچت ہو گئی، مگر جانور بہت ہی ڈرے اور سہمے ہوئے تھے۔ انہوں نے وہاں سے اپنی ساری مال گاڑیاں ان لوگوں کے ساتھ لے کر ان کی مدد سے وہ لوگ وہاں سے بہت ہی ڈر اور خوف میں وہاں سے گزرے، اور وہ رات انہوں نے اس گاؤں میں قیام کیا، اور اس سے اگلی صبح بالکل وہ لوگ نانا ابو کے گاؤں میں پہنچے، اور یہ ساری بات انہوں نے نانا ابو کو جا کر بتائی کہ ہم لوگوں کے ساتھ اس طرح سے حادثہ ہوا ہے۔ نانا ابو نے بھی ان کو یہی کہا کہ وہ علاقے وہ جو گاؤں ہے خاص طور پہ وہ بہت زیادہ ہانٹیڈ ہے، وہاں سے دن کی روشنی میں بھی اگر کوئی اس طرح سے اس قبرستان کے پاس سے گزرے تو وہ چیزیں اس کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہیں۔ آپ لوگوں کی زندگی تھی جو آپ لوگ بچ گئے، آیت الکرسی نے آپ لوگوں کو بچا لیا، کیونکہ جب انہوں نے خوفناک آوازیں سنی تھی انہوں نے تبھی آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا تھا۔ یہ خوفناک کہانی امی کے ماموں جو تھے نانا ابو، انہوں نے خود ان سب کو سنائی تھی۔ پھر اس کے بعد بھی وہ بیوپار کے لیے ان گاؤں میں آتے تھے، لیکن بہت صبح وہ لوگ وہاں سے چل پڑتے تھے کہ راستے میں ہم لوگوں کے ساتھ کوئی حادثہ نہ ہو جائے۔ لسنرز، وہ علاقے بہت ہی ویران ہیں، آج کل کے دور میں بھی وہاں پر اس طرح سے آبادی نہیں ہے جیسے دوسرے گاؤں کے علاقوں میں ہوتی ہے۔ نانا ابو کا گاؤں بھی میں نے دیکھا ہوا ہے، اور یہ جو چک 88 ہے یہ بھی میں نے دیکھا ہوا ہے۔ وہاں پر جو ایک سٹوری میری پریویس سٹوریز میں ہے، ایک سٹوری خوفناک جنات کے ساتھ سامنا، وہ جس گھر کا واقعہ ہے اس گھر کو بھی پرسنلی میں نے وزٹ کیا ہوا ہے۔ وہاں پر ہم لوگ جب گئے تھے دوپہر کا ٹائم تھا، جب ہم لوگ وہاں سے واپس آنے لگے تھے آلموسٹ مغرب ہو چکی تھی، تو ہمیں بھی وہاں پر سب نے یہی کہا تھا، جو کزن تھے میری امی کے، ہم لوگوں کے جو ماموں لگتے ہیں، انہوں نے یہی کہا تھا کہ اتنی رات کو اب آپ لوگ یہاں سے سفر کر کے نہ ہی جائیں تو بہتر ہے، کیونکہ یہ علاقے ٹھیک نہیں ہیں۔ انہوں نے بھی ہمیں کافی باتیں وہاں پر بتائی تھیں، بہت زیادہ سناٹا اور پرسرار جگہ لگتی ہے وہ، مغرب تک اس طرف کوئی بندہ نظر آتا ہی نہیں تھا، ایسا لگتا تھا اس گاؤں میں کوئی رہتا ہی نہیں ہے۔ پھر ہم لوگوں نے بھی وہ رات وہیں پر سٹے کیا تھا ان کے گھر میں، اور اگلی صبح پھر ہم لوگ وہاں سے واپس آئے تھے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی۔ اب میں اپنے لسنرز کے نیمز آن ایئر کروں گی جنہوں نے میری کل والی سٹوری پر مجھے کمنٹ کیے تھے۔
ستارہ معظم ہمیں کمنٹ کرتی ہیں اور ان کی ڈاٹر عریج معظم۔ امرت عزیز ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، زیڈ نور ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ہنی ٹین ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ابرار ورک ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، محب خان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، آشی شعیب ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، گرین آئیز ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، سائمہ خرم ہمیں انگلینڈ سے کمنٹ کرتی ہیں، شبانہ عمران ہمیں پاکستان جہلم سے کمنٹ کرتی ہیں، شاہ زمان مہدی اور ان کے بھائی حسنین فرید ہمیں پاکستان لاہور سے کمنٹ کرتے ہیں، شافیہ رفاقت ہمیں لاہور سے کمنٹ کرتی ہیں، نبیل جاوید ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، صہیب شبیر ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، امجد بلوچ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، انعام سندیلہ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ولید بن خالد ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، زبیر احمد ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، وقار قریشی ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، خضر عمران ہمیں پاکستان اکھاڑا سے کمنٹ کرتے ہیں، امبر علی ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، نبیل بھٹ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، حاجی بابیہ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، جوہی خاتون ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، اکمل ملک ہمیں سعودی عربیہ سے کمنٹ کرتے ہیں، سید سبتین ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ملک یاسر ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، سپر سٹائل ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، صابر اقبال ہمیں پاکستان کراچی سے کمنٹ کرتے ہیں، علی خان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، آصف منصوری ہمیں کمنٹ کرتے ہیں انڈیا سے، سید حیدر علی ہمیں پاکستان گجرات سے کمنٹ کرتے ہیں، مہندر چوہان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، اسٹائلش خالد قریشی ہمیں پاکستان آزاد کشمیر سے کمنٹ کرتے ہیں، جیلی سویٹ لولی ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، شیخ رخسار ہمیں انڈیا سے کمنٹ کرتی ہیں، ماہم امرین ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، تسکین بانو ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، صدام حسین ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، وشی اقبال ہمیں سعودی عربیہ سے کمنٹ کرتی ہیں، سلمہ عمر ہمیں UAE سے کمنٹ کرتے ہیں، سیٹی حنیف ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، اکمل ملک ہمیں سعودی عربیہ سے کمنٹ کرتے ہیں، عشاء علی ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، سید جاوید ہمیں انڈیا سے کمنٹ کرتے ہیں، روز پرل ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، شائق ملک ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، روحان علی خان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، صبا ناز ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، آئیڈیل اظہر ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ڈراپ سائڈ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں۔ آپ سب لسنرز کا بہت بہت شکریہ، اسی طرح سے اپنا فیڈ بیک دیتے رہیں، اور میرے وہ نئے لسنرز جنہوں نے میرے چینل کی سٹوریز کو ویو کیا ہے مگر ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، اگر انہیں میرے چینل کی خوفناک کہانیاں اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ میں اپنے چینل پر اسی طرح سے آپ لوگوں کے لیے دلچسپ سچی خوفناک کہانیاں لاتی رہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر کسی نئی خوفناک کہانی کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ آپ بھی اپنی کہانی شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل ID پہ۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔